अस्सलाम वालेकुम। साल भर पहले की बात है कि जनरल ज़ियाउल हक के मुर्शद जनरल फैज़ अली चिश्ती लाहौर तशरीफ लाए तो साबिक मेजर आफ्ताब अहमद ने कुछ दोस्तों को उनसे मुलाकात के लिए बुलाया। जनरल फैज़ अली चिश्ती के तारीखी किरदार की वजह से मुलाकात में मौजूद सभी लोग उन्हें सुनने के मुश्ताक थे। जनरल साहब ने बहुत से वाक़यात से पर्दा उठाने के साथ साथ अपने तजर्बे और मालूमात की रोशनी में हाल और मुस्तकबिल का तज्जिया भी फरमाया। उनका अखज़ करदा नतीजा ये था कि पाकिस्तान ऐसे लोगों से महरूम हो चुका है जो वाकई कुछ कर सकते हैं। अपनी बात ख़त्म करके उन्होंने मुझसे पूछा, हाँ भाई जवान, तुम क्या कहते हो इस बारे में? अर्ज़ किया, मैं आपके तज्जिए से 100% मुत्तफ़िक हूँ, लेकिन आपसे ज़्यादा खौफज़दा हूँ। मेरे खौफ की वजह यह है कि हर गुजरते दिन के साथ पाकिस्तान में अमूमी काबिलियत रखने वाले अफराद भी कम होते जाते हैं। ऐन मुमकिन है कुछ अरसे बाद हमारे पास अच्छे प्लम्बर और इलेक्ट्रीशियन भी न रहें और इनके लिए भी हमें बाहर देखना पड़े। मेरी बात अभी ख़त्म भी नहीं हुई थी कि एक आला सरकारी अफसर ने उसे उचक लिया। कहने लगे, आप सहाफ़ी होते ही मायूसी के प्यांबर हैं। हमारी नई नस्ल कमाल दिखा रही है। मेरे अपने 2 बच्चों ने फलां डिग्रियां इम्तियाजी पोजीशन लेकर हासिल की हैं। मेरे कुछ कहने से पहले ही जनरल चिश्ती ने मेरी बात की तायद कर दी। जनरल होता है, चाहे रिटायर्ड ही क्यों ना हो। उनकी बात के बाद वो आला सरकारी अफसर खामोश हो गए और गुफ्तगू किसी और तरफ चल निकली। मुझे 1 साल पहले की ये बातचीत बरतानवी सहाफ़ी ओवन बेनेट जोन्स का एक मजमून पढ़कर याद आ गई। चंद रोज पहले छपने वाले इस मजमून में उसने पाकिस्तानी और भारतीय नजाद बरतानवी शहरियों का फ़र्क बयान किया है। वो बताता है कि इस वक्त बरतानिया की हुकूमत में 3 वज़रा ऐसे हैं जो खुद या उनके वालिदैन भारत से ताल्लुक़ रखते हैं, जबकि पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले मेयर लंदन के सिवा सिर्फ एक जूनियर वजीर बरतानवी काबीना में शामिल है। पाकिस्तान और भारत से ताल्लुक़ रखने वाले बरतानवी शहरियों के दरमियान बढ़ते हुए इस तफावत की वजह बरतानिया में होने वाली एक तहकीक में बयान की गई है। इसके मुताबिक भारतीय निजात बरतानवी शहरियों में से 15.5% लोग आला दर्जे की मुलाजमतें कर रहे हैं, जबकि पाकिस्तान से बरतानिया मुंतकिल हो जाने वालों का सिर्फ 6.6% आला दर्जे की मुलाजमतों तक पहुंच सकता है। इसी तरह इन दोनों मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले बच्चों का मुवाजना किया जाए तो 15 साल की उम्र तक के पाकिस्तानी और भारतीय बच्चे बरतानवी स्कूलों में तकरीबन एक जैसी कारकर्दगी दिखाते हैं, लेकिन 16 से 18 साल की उम्र में पाकिस्तानी बच्चों के तालीमी नताइज खराब होने लगते हैं और आखिरकार ये बच्चे पीछे रह जाते हैं। इसी तहकीक में बरतानिया में रहने वाले भारतीय और पाकिस्तानी मुसलमानों के दरमियान भी यही फ़र्क दरियाफ्त हुआ है, यानी मुसलमान पाकिस्तानी तारकीन वतन के बच्चे भारतीय मुसलमानों के बच्चों से भी पीछे रह जाते हैं। इस बरतानवी तहकीक ने यह दिलचस्प इंकशाफ किया है कि वो पाकिस्तानी बच्चे जो बरतानिया में भी पाकिस्तानियों के इलाकों में रहते हैं, तालीम के मैदान में उन पाकिस्तानी बच्चों की निस्बत ज़्यादा पीछे रह जाते हैं जो उन मोहल्लों में रहते हैं जहां पाकिस्तानी कम है। गोया किसी इलाके में पाकिस्तानियों की अक्सरियत का मतलब है कि यहाँ के बच्चे ऐसी रवायात में पले बढ़ेंगे जो इन्हें तरक्की की दौड़ में रफ्तार ही नहीं पकड़ने देगी। ये मजमून और ये तहकीक बता रहे हैं कि पाकिस्तानी मुआशरे में सुस्ती, काहली, नालायकी और कमकोशी की बीमारी जोग्राफियाई तौर पर पाकिस्तान तक ही महदूद नहीं रही, बल्कि हर उस जगह तक पहुंची है जहां जाकर पाकिस्तानियों ने मिलकर कोई समाज तरतीब दिया है। एक बरतानिया पर ही मौकूफ नहीं, आप मशरक़ वुस्ता जाकर देख लें। पाकिस्तानियों की अक्सरियत ऐसे काम करती नजर आएगी जिसे करने के लिए किसी ज़हनी सलाहियत की नहीं, महज 2 हाथों की ज़रूरत है। अमूमी तौर पर किसी काबिलियत से महरूमी और ध्यान से काम ना करने की आदत की वजह से पाकिस्तानी मजदूर भी हर गुजरते दिन के साथ खलीज के मुल्कों में अपनी अफादियत खोता जा रहा है। हमारे माशरे में काम ना करके या बहुत कम काम करके ज़्यादा पैसा कमाने की इस रविश ने सूरत हाल इतनी ख़राब कर दी है कि चीनी सरमायाकार जो यहाँ कारखाना लगाना चाहते हैं, पाकिस्तानी मजदूरों की पैदावारी सलाहियत को नाकाबिल कबूल समझते हैं। यह हालत सिर्फ मजदूरों की होती तो बात भी थी,
معاملہ اس حد تک خراب ہو چکا ہے کہ جن چند منصوبوں پر پاکستانی انجینئرز کو بھی لگایا گیا وہ بھی اپنا کام پورا نہ کر سکے اور انہیں چین سے تربیت دلانا پڑی۔ پاکستان کی افرادی قوت کا یہ خراب حال ایک دن میں نہیں ہوا۔ ذوالفقار علی بھٹو کی نیشنلائزیشن کی پالیسی کی وجہ سے جب کارخانے سرکاری شعبے میں آ گئے تو روزگار کا موقع بھی سیاست سے منسلک ہو گیا۔ پھر نجی کاروبار نے بھی ایسی شکل اختیار کر لی کہ یہ منڈی کے اصولوں کے مطابق نہیں، سرکار دربار سے تعلق کی وجہ سے چلنے لگا۔ سرکاری ٹھیکیداری، ٹیکسٹائل، ہاؤسنگ سوسائٹیز، شوگر ملیں، کھاد کے کارخانے، بجلی گھر، سی این جی اسٹیشن دراصل کاروبار کی تعریف پر پورے ہی نہیں اترتے۔ یہ پیسے کمانے کی وارداتیں ہیں جن میں کامیابی کے لیے بس حکومت اور بیوروکریسی کی آشیرواد کی ضرورت ہے۔ انسانی محنت اور سرمایہ کا فطری تعلق توڑ کر جب روزگار اور سیاسی وابستگی کو آپس میں جوڑ دیا گیا تو نالائکی اور نااہلی کا وہ طوفان آیا جس کے سامنے بند باندھنا مشکل ہو چکا ہے۔ سرکاری اداروں میں بھرتی کی مثال لے لیجیے۔ پی آئی اے میں وہ لوگ پائلٹ بھرتی ہو گئے جو جہاز چلانے کا لائسنس بھی نہیں لے سکتے۔ ریلوے میں سیاسی بھرتیاں اتنی ہوئیں کہ اب اس کی پینشن کے اخراجات تنخواہوں سے بڑھ چکے ہیں۔ پاکستان سٹیل ملز میں انہیں بھرتی کر لیا گیا جو لوہے کی بھٹی کے سامنے کھڑا ہونا بھی اپنی حد تک سمجھتے رہے۔ 1990 کی دہائی میں بے نظیر بھٹو اور نواز شریف نے مقابلے میں اپنے اپنے کارکن سندھ اور پنجاب کے محکموں میں بھرتی کیے جو آج اعلیٰ عہدوں پر پہنچ کر پورے ملکی نظام کو تباہ کیے دے رہے ہیں۔ سندھ میں چونکہ نوکری اور تبادلہ کاروبار کی شکل اختیار کر چکے ہیں اس لیے وہاں کشمور سے کراچی تک سبھی کچھ برباد ہوتا جا رہا ہے۔ جس معاشرے میں روزگار، تعلیم یا ہنر پر منحصر ہونے کی بجائے کسی بڑے کی نظر کرم کا محتاج ہو جائے وہاں یہی سب کچھ ہوتا ہے جو ہو رہا ہے۔ ہم نالائکی اور نکمے پن میں اتنے خود کفیل ہو چکے ہیں کہ اب ملک سے باہر بھیجنے کے لیے بھی ہمارے پاس ان دو نادر صلاحیتوں کے سوا کچھ نہیں بچا۔ پاکستان کے پاس ریاستی نظام کے نام پر جو کچھ بچا ہے وہ صرف ایک ادارہ ہے، فوج۔ اس ادارے نے مسلسل اپنی تربیت اور تعلیم پر توجہ رکھی۔ نتیجہ یہ کہ آج ٹڈی دل ہو یا کرونا، کراچی کا سیلاب ہو یا کچھ اور، اسی ادارے کے لوگ ہیں جو متعلقہ مہارت نہ رکھنے کے باوجود کچھ نہ کچھ کر لیتے ہیں۔ فوج کے علاوہ کوئی ایسا ادارہ نہیں جہاں اہداف حاصل کرنے یا محض اپنا کام ایمانداری سے کرنے کا رواج ہو۔ حکومت سے باہر صرف چھوٹا سا نجی شعبہ ہے جہاں لوگ کچھ کرتے نظر آتے ہیں کیونکہ یہاں کام کے بغیر نوکری قائم ہی نہیں رکھی جا سکتی۔ ان دو شعبوں کے علاوہ 22 کروڑ آبادی کے اس ملک میں چراغ لے کر ڈھونڈنے سے بھی کوئی ایسا نہیں ملتا جو کام کرنے پر آمادہ ہو۔ ہاں، بڑی بڑی باتیں بنانے والے ہزاروں لاکھوں مل جائیں گے۔ دنیا کی تاریخ گواہ ہے کہ ملک کی ترقی عام آدمی کے ہاتھ میں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ترقی یافتہ ملکوں میں حکومتیں نوجوانوں کو ان کے من پسند پیشوں میں رہنمائی اور تربیت کے لیے بہت کچھ کرتی نظر آتی ہیں۔ سرکاری کاغذوں کے مطابق پاکستان میں بھی نوجوانوں کی تربیت کے لیے بہت کچھ ہو رہا ہے۔ مصیبت یہ ہے کہ اتنا اہم کام بھی وہی لوگ کر رہے ہیں جن کے فہم و فراست پر کوئی بھروسہ نہیں۔ اس بے اعتمادی کی وجہ بھی شاید یہی ہے کہ اگر ایک آدمی نالائق ہو تو اسے خود پر اعتماد نہیں رہتا، اور اگر قوم ہی نالائق ہو جائے تو کوئی کسی پر بھی اعتماد نہیں کر پاتا۔